अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दखाल जन्नता हज़रात। आज से हम इसका दर्स शुरू कर रहे हैं कि मोमिन की वफ़ात। ये किताब है अल्लामा अब्दुल सत्तार हमदानी साहब की। ये हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद के खलीफा हैं, मतलब आला हज़रत के बेटे हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद, जिन्हें मुस्तफ़ा रजा खां भी कहते हैं, उनके एक खलीफा हैं। तो उनकी ये किताब है, इसमें मौत के ताल्लुक़ से बहुत सी बातें दे रखी हैं। हमने सोचा कि लोग आज के वक्त में किताब नहीं पढ़ते हैं, तो हमने सोचा कि अब यूट्यूब पे लोग फिल्में देखते रहते हैं, सिर्फ मोबाइल पे ही लगे रहते हैं। हमने सोची मोबाइल पे ही यूट्यूब पर ये किताब डाल दी जाए, ताकि लोग जो हैं इससे खूब फ़ायदा हासिल करें। तो हम इसका पहला बाब खोलते हैं, और पहला बाब खोलते हैं तो यह पहला बाब। आइए अब बगैर वक्त ज़ाया किए हुए इसको पढ़ते हैं। कई पेज इसके पढ़ते हैं, अभी 2-3 मिनट में पूरे हो जाएंगे, तो आपको समझ में भी आ जाएगा। इसमें लिखा है कि मौत क्या है और क्या उससे भागना मुमकिन है। अल्लाह तबारक ताला ने इस आलम रंग में जिस शय को भी ज़िंदगी बख्शी है और उसे इस आलम में हयात अता फरमाई है, फिर वो चाहे इंसान हो, जिन हो, जानवर हो या और कोई, उसके लिए मौत लाजमी यकीनी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान को मौत चखनी है। मौत क्या है? जवाब बहुत ही आसान है कि इंसान या किसी रूह यानी जानदार का मर जाना। जानदार मरता कैसे है? जो जवाब साफ है कि उसके जिस्म से रूह निकल जाती है। तो जब जिस्म से रूह निकल जाती है, पूरा जिस्म बेहज़ व बेकार हो जाता है। मालूम हुआ कि जिसकी वक़ा और उसकी हरकत व सकनात के लिए रूह का होना लाजमी है। मतलब जिस्म हिले तो उसके लिए जान जिस्म में होना लाजमी है, तभी तो जिस्म हिलेगा। और आम इस्तिलाह में रूह को जान भी कहा जाता है, मतलब आम बोलियों में रूह को जान भी कहा जाता है। इस्तिलाह का मायना बोली है। किसी आदमी का इंतकाल होता है तो कहा जाता है कि उसकी जान निकल गई, या कोई शख्स किसी को कत्ल कर देता है, कहा जाता है कि फलां ने फलां की जान ले ली है। अल मुक्तसर जिस जिस्म और रूह के मुरक्कब मुजस्समे को जिंदा व हयात कहा जाता है। हर ज़ी रूह, चाहे इंसान हो या गैर इंसान हो, उसकी हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ़ है कि मेरी हयात उस वक्त तक बाकी है, मतलब मेरी ज़िंदगी उस वक्त तक बाकी है जब तक मेरे जिस्म में रूह बाकी है, और रूह की कदम मौजूदगी में मेरा जिस्म बेकार है। लिहाजा हर वक्त इस बात से डर लगता है। इस बात से डर लगता है कि मेरे जिस्म से कहीं रूह ना निकल जाए, और उसका नाम मौत का डर है। हर जानदार मौत से डरता है और मौत को खुद से दूर रखने की तमाम कोशिशें करता है, बल्कि मौत से भागता है। लेकिन मौत, जिसको अजल भी कहते हैं, वो उसे वक्त आने पर पकड़ लेती है, बल्कि उसे अपने मजबूत पंजे में दबोच कर उसे दुनिया से ले जाती है। कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, तुम फरमाओ वो मौत जिससे तुम भागते हो वो तो ज़रूर तुम्हें मिलनी है। कुरान में एक जगह अल्लाह ताला और इरशाद फरमाता है कि तुम जहाँ कहीं हो, मौत तुम्हें आ लेगी। अगरचे मजबूत किलों में हो, मतलब मजबूत से मजबूत किलों में हो या पहाड़ों में हो, कहीं भी हो, मौत तो तुम्हें आनी है। मज़कूर आयात से साबित हुआ कि मौत से बचना मुमकिन ही नहीं। वो और कोई भी तदबीर मौत से बचने से छुटकारा पाने के लिए कारगर नहीं हो सकती। आजकल बहुत साइंसदान बढ़ रहे हैं कि मौत को हम मात दे दें, लेकिन मौत को मात नहीं दे सकते। मौत तो आना ही आना है। लिहाजा मौत से डर कर भागने के बजाय
اس کی تیاری کرنی چاہیے اور وقت آنے پر موت کو گلے سے لگانا چاہیے۔ موت کی تیاری یہ ہے کہ نماز پڑھے آدمی، اہل سنت والجماعت پر قائم رہے، اسلام کے فرض و واجب سنت پر قائم رہے، حلال کھائے، حرام سے بچے اور تمام سنتوں کو ادا کرے۔ تو یہی موت کی تیاری ہے، قرآن و حدیث کے طریقے پہ چلنا، بزرگوں کے طریقے پہ چلنا، یہی موت کی تیاری ہے۔ جس نے یہاں تیاری کر لی وہ یہاں پر بھی کامیاب ہے، وہاں پر بھی کامیاب۔ آئیے، موت کے سبب سب قائل ہیں۔ اس دنیا میں بے شمار انسان ہیں، بے شمار ممالک ہیں، مطلب بہت سارے دیش ہیں، آبادیاں، اقوام و مذاہب ہیں، بلکہ ہر مذہب میں بہت سے فرقے اور جماعتیں ہیں، مختلف مذاہب کے متبعین ضرور کسی نہ کسی چیز کے منکر ہیں۔ کوئی جنت و دوزخ کا منکر ہے، کوئی تقدیر کا، کوئی مرنے کے بعد بھی پھر اٹھنے کا، کوئی حساب و کتاب و جزا و سزا کا، کوئی فرشتوں کا، تو کوئی کلمہ گو ہونے کے باوجود انبیاء کرام، اولیاء اعظام کی عظمت و خصائص، اختیارات اور کمالات کے منکر ہیں، بلکہ خود خالق کائنات کے وجود کا انکار کرنے والے مخلوق بھی اس دھرتی پر پائی جاتی ہے۔ المختصر کوئی ایسی چیز یا حقیقت نہیں پائی جاتی جس کا انکار کرنے والا نہ پایا جاتا ہو۔ مطلب آدمی ہر چیز کا انکار کر سکتا ہے، البتہ موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کا کوئی منکر نہیں ہے، مطلب اس کا تو انکار کوئی کر ہی نہیں سکتا، کوئی بھی مذہب والا ہو، چاہے ہندو ہو، چاہے مسلم ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے کوئی ہو، لیکن موت سے انکار نہیں کر سکتا۔ موت کافر، مومن کافر، مشرک، مجوسی، یہودی، نصارہ، اچھا مومن مسلمان، کافر، کافری، مشرک، کئی خداؤں کو ماننے والا، مجوسی، آگ کی پوجا کرنے والا، یہودی آپ لوگ جانتے ہی ہیں، نصارہ عیسائی کو بولتے ہیں، مرتد جو اسلام سے پھر گیا، جو مسلمان ہونے کے بعد کفر کی طرف چلا گیا، اس کو مرتد کہتے ہیں۔ منافق، چھپا ہوا کافر، منافق کے معنی چھپا ہوا کافر، جو نام کا مسلمان ہوتا ہے اور اندر اس کے دل میں کفر ہوتا ہے۔ بد مذہب، برے مذہب والے، گمراہ، جیسے آج کل جاہل پیروں کے چکر میں لوگ گمراہ ہو گئے ہیں، اس کو گمراہ کہتے ہیں۔ دہریہ وغیرہ ہم جانتے بھی انسان ہے، پھر چاہے وہ ان پڑھ، جاہل، عام، منطقی یا فلسفی ہو، آج تک کسی نے بھی موت کا انکار نہیں کیا، بلکہ سب کے سب ایک زبان ہو کو یہی کہتے ہیں کہ ایک دن ضرور مرنا ہے۔ موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس کا نہ کبھی انکار کیا گیا ہے، نہ کیا جا رہا ہے اور نہ ہی کبھی کیا جائے گا، بلکہ انکار کیا ہے ہی نہیں، بلکہ نہیں جا سکتا، اور موت کا انکار کرنے والا نہ کبھی کوئی تھا اور نہ کوئی ہوگا۔ یہ ہم نے آپ کو، بہت لمبی ویڈیو ہو گئی، ہم آپ کو اب ایک اسٹیپ بائی، یہ تو ایک موت کا ایک چیپٹر تھا، اس کے بارے میں باتیں دے رکھی تھی۔ اب آگے جو حدیث اور قرآن سے ہی اس میں باتیں ہیں بہت سی، کیونکہ اس میں اتنا لمبا حساب کتاب ہے، یہ موت کے تعلق سے ہی۔ اب جو آیا ہے وہ بالکل حدیث و قرآن کی وجہ سے، اس میں زیادہ باتیں لکھوں گی نہیں، صرف قرآن و حدیث سے ہی ہیں۔ یہ تو موت کا ایک بایو ڈاٹا دے دیا اس میں، یہ سمجھ لو آپ لوگ، تو میں نے بہت جلدی ہی یہ پڑھ دیا۔ اور چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ السلام علیکم۔